अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं नासिर अली और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल नासिर व्लॉग। दोस्तों, अल्लाह पाक आपको खुश रखे, आपकी फैमिलीज़ को तमाम ज़िंदगी में खुशी और खुर्रम रखे। अपने मामलात ज़िंदगी में आपके कारोबार में अल्लाह पाक बरकत करे। ये दुआ है, ये मेरी तरफ से तमाम उन दोस्तों के लिए जो मेरी वीडियोज़ को देखते हैं, लाइक करते हैं और फॉलो करते हैं। दोस्तों, आप लोग ने मुझे हौसला दिया, मैं आप लोगों का तहे दिल से मशकूर हूँ। आपकी चाहतों का, आपके अखलाक का, कि आपने मुझे सराहा और मेरे जैसे आम इंसान को यूट्यूब में काम करने का मौका दिया। यूट्यूब फैमिली का मेंबर बनाने में मेरा साथ दे रहे हैं। मैं तहे दिल से फिर कहता चलूँ, तमाम दोस्तों का, तमाम बहन भाइयों का मशकूर हूँ जो मेरे साथ बने हुए हैं। बस जो ने मेरे दोस्त नए हैं वो वीडियो देखते हैं लेकिन सब्सक्राइब नहीं करते, उनसे रिक्वेस्ट करूँगा प्लीज़ आप भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और अगर ज़्यादा अच्छी लगती है तो अपने दोस्तों से शेयर ज़रूर कीजिएगा, ताकि मुझे मेरा हौसला बढ़ाने में आप लोगों का सबसे अहम रोल है और मैं शुक्रगुज़ार हूँ आप तमाम दोस्तों का। तो दोस्तों, मैंने बात करनी है, आज हमारी जो टॉपिक है वो है सीमा केस के हवाले से। गुलाम हैदर अपने बच्चों के लिए आवाज़ उठा रहा है मुसलसल पाकिस्तान में, और पाकिस्तान की अदलिया से भी उसको ग्रीन चिट मिल चुकी है। इंशाल्लाह ताला पाकिस्तान में नई हुकूमत बनने जा रही है। जैसे ही वो हुकूमत बनती है, गुलाम हैदर का जो केस रुका हुआ है उसमें एक नई जान पड़ जाएगी हुकूमत बैठने के फौरी बाद। दोस्तों, हम जिस टॉपिक को लेके चले हैं वो दो मुल्क की बात नहीं है, दो इंसानों की बात नहीं है, ये इंसानियत की है। सबसे अहम बात है इंसानियत। हमारे मुआशरे में अगर कोई चीज़ है, हमारे मज़हब में जो हमें सब समझाया जाता है, मज़हब में तो इंसानियत और इखलाक पर है कि अगर इंसान की ज़िंदगी इखलाक पर है तो उसको ज़िंदगी में बहुत आसानियाँ हैं, और बंदा इंसान का किरदार गलत है तो उसकी ज़िंदगी में मुश्किलात के अलावा कोई चीज़ नहीं होती, सिर्फ मुश्किल में ही रहता है पूरी ज़िंदगी। दोस्तों, हम अपने राउंड अबाउट, अपने इर्द गिर्द, अपने माहौल के अंदर जिसमें रहते हैं उस पर नज़र डालें तो हम देखते हैं कि फ़लाँ इंसान का ताल्लुक़ फ़लाँ फ़लाँ के साथ है, इब्ने फ़लाँ फ़लाँ के साथ बहुत अच्छे ताल्लुकात हैं, और फ़लाँ बंदा गलत है, वो उसके साथ कोई मुँह नहीं लगाता, उसको मुँह से बात नहीं करता। क्यों? क्योंकि ये तमाम इखलाक पे मुयस्सर है। हम दोनों मुल्कों की आवाम और जितने भी दोस्त दुबई से देखते हैं, सऊदी अरब में देखते हैं, वो पाकिस्तानी हैं, इंडियन हैं, बांग्लादेशी हैं, नेपाली हैं, और बहुत से ऐसे लोग हैं जो उर्दू समझते हैं, चाहे वो गैर मुल्की क्यों ना हो, वो तमाम इस केस में बने हुए हैं। मुख्तलिफ़ तरीक़ों से हमारे कमेंट सेक्शन में उनका नाम आता है। हम तमाम दोस्तों का शुक्रिया अदा करते हैं कि वो इस केस में खड़े हुए हैं इंसानियत के लिए। जिस तरह से इंडिया से कुछ लोग हमारे साथ जुड़ते हैं, वो हमें ये कहते हैं कि जी हम इंसानियत की बात करते हैं, इंसानियत के लिए काम करते हैं, एक बाप के लिए काम करते हैं, एक पिता के लिए काम करते हैं। उन्होंने कभी ये नहीं कहा कि हम मुल्क की बात करते हैं, वो मुल्क और सरहदों को बीच में नहीं लाते। उन्होंने कभी ये नहीं कहा कि हम मज़हब के लिए बात करते हैं, उन्होंने कभी मज़हब को बीच में नहीं लाया। लेकिन फिर भी कुछ लोग उनको टारगेट करने से बाज नहीं आ रहे। इंडिया के अंदर से कुछ महिलाएं, देखिए महिलाएं किसी भी माशरे में मज़लूम होती है, हम ये कहते हैं। अगर वो एक माँ है मज़लूम है, अगर वो एक बहन है तो मज़लूम है, अगर वो एक बीवी है तब भी मज़लूम है। मुख्तलिफ हमारे रिश्तों की नोयत होती है। तो हम सीमा के केस को जिस तरह से हम तमाम लोग देख रहे हैं, दोनों तरफ की आवाम, दोनों तरफ के लोग इस बात को देख रहे हैं, सब ने इसको रिजेक्ट कर दिया, इसके मुखालफत में आ गए। पाकिस्तान हो या इंडिया हो, तमाम लोग इसकी मुखालफत में अपना अपना रोल अदा कर रहे हैं। लेकिन कुछ लोग सीमा के साथ अभी तक खड़े हुए हैं। ये वही लोग हैं जो अपने मुल्क के लिए, अपनी आवाम के लिए कोई फलां का काम नहीं करते, कोई अच्छाई नहीं करते, सिर्फ वो बदनामी करते हैं अपने मज़हब की, अपने इंसानियत के होने की। क्योंकि इंसानियत तो वो है
کہ کسی کے دکھ درد کو کم کیا جائے، یہ نہیں کہ اس کی تکلیف کو مزید بڑھا دیا جائے۔ غلام حیدر اپنے بچوں کے لیے مسلسل 11 ماہ سے تڑپ رہا ہے۔ اس کی تڑپ صرف چند لوگوں کو نظر آئی جو پاکستان سے، انڈیا سے جڑے ہوئے ہیں، اس کے دکھ درد میں برابر کے شریک ہیں۔ کیونکہ وہ ایک انسانیت کے لیے کام کر رہے ہیں اور ان کا کوئی مقصد نہیں ہے۔ نہیں تو غلام حیدر، اگر ہم تمام لوگ اس کا ساتھ نہ دیتے تو شاید اب سے پہلے غلام حیدر کاغذوں کے اندر زیرو ہو چکا ہوتا۔ لیکن وہ کہتا ہے اگر میرے ساتھ بہت سے لوگ چل رہے ہیں، میں ان کا شکریہ ادا کرتا ہوں، اگر نہ بھی ہوتے تو شاید میں ایسا کام نہ کر سکتا جہاں تک میں پہنچ چکا ہوں۔ وہ تمام لوگوں کا شکریہ ادا کرتا ہے۔ تو ناظرین چلتے ہیں سیما حیدر کی طرف۔ سیما حیدر جس طرح سے ان کے بچے انلیگل طریقے سے انڈیا کے اندر پرویش کر چکے تھے 11 ماہ سے، وہ وہاں پر دکھایا جا رہا تھا، بہت خوش ہیں۔ سیما حیدر جس طرح باتیں کرتی ہے، وہ کہتی ہے میں بہت خوش ہوں، بھارتی لوگ بہت اچھے ہیں، بھارت کی عوام بہت پیاری ہے، مجھ سے محبت کرتی ہے۔ ناظرین میں کہتا چلوں سیما کے وہی ان کو پیار کرتے ہیں جو سیما جیسی سوچ رکھتے ہیں۔ جو اس کا ویرودھ کر رہے ہیں وہ ایک انسانیت کے لیے بات کرتے ہیں۔ انہوں نے مذہب کو کبھی آڑ میں نہیں لیا، ملکوں کو کبھی آڑ میں نہیں لیا، وہ صرف انسانیت کے لیے کھڑے ہوئے ہیں غلام حیدر کے ساتھ۔ سیما کے بچے جو ریسنٹلی ہمارے پاس کل رگھوپورے سے جو ایک رپورٹ آئی ہے، بہت زبردست ہے۔ بچے اپنے والد کی تڑپ میں رونا شروع کر دیا ہے۔ اس کی وجہ کیا بنی، ان کو کیا تکلیف ہوئی جو یہ کہتی رہی ہے کہ میرے بچے بہت خوش ہیں، وہ یہاں پر فل آزاد ہیں، ان کو پوری آزادی حاصل ہے۔ آیا کیا ان کو مذہبی آزادی حاصل ہے یا ان سے جبری اس مذہب کو چینج کرایا گیا ہے جس کے وہ ساری زندگی ان کی 10 سال یا 8 سال یا 9 سال کے وہ بچے تھے؟ کیونکہ کیا وہ اس میں خوش ہیں، اس کو ایڈجسٹ کر لیا؟ نہیں دوستوں، میں بتاتا چلوں آپ کے جہاں سے ہمیں ایک خبر ملی ہے، اس نے کہا ابھی تک ان بچوں نے ایکسیپٹ نہیں کیا نئے ماحول کو، نئے دوستوں کو، کیونکہ فطری طور پر وہ بچوں کو ماں کے ساتھ اٹریکٹ تھی، زیادہ قریب تھے، اسی لیے وہ اس کے ساتھ چلے گئے۔ شاید سفر کرنے میں ان کو خوشی مل رہی تھی، لیکن اب وہ بازار ہو چکے ہیں، ان سے پیچھا چھڑانا چاہتے ہیں اور وہ پاکستان آنا چاہتے ہیں۔ کیونکہ غلام حیدر کے بچے غلام حیدر کی طرف میں تڑپنا شروع ہو گئے ہیں، رونا شروع ہو گئے ہیں، لیکن اسی لیے وہ ان کو سامنے نہیں لا رہی، کیونکہ وہ بچے تڑپ رہے ہیں۔ ریسنٹلی کسی جگہ پر بچوں کی، جو غلام حیدر کا بڑا بیٹا ہے فرحان حیدر، وہ اس کی لڑائی ہو گئی اپنے ہمسائے کے ساتھ، بچے نے اس کو مارا پیٹا اور یہ کہا کہ تم پاکستانی ہو، تم ہمارے ملک میں زبردستی گھسے ہو، تم بغیرت ہو، تمہاری ماں بھاگ کر آئی ہے، تمہاری بہنیں بھاگیں گی، تمہاری بہنیں بھی یہی کام کریں گی، یہ تمام اس بچے نے اس کو کہا، اور جس کی وجہ سے وہ بچہ رونا شروع ہوا اور انتہائی سے زیادہ روتا روتا گھر آیا۔ جب اس کے گھر والوں کو پتہ چلا تو سیما نے اس کو پیار سے سمجھایا، نہیں یہ تو بہت اچھے لوگ ہیں، یہ تم سے پیار میں کہہ رہے ہیں، اس طرح سے اس کو بہلانے پھسلانے کی بات کی۔ لیکن بچہ جو فرحان علی تھا وہ مسلسل روتا رہا، اپنے والد کا نام لیتا رہا اور اس کو چپ کرا، اس کو دیکھ کر اس کی بہنیں بھی رونے لگ گئی۔ تو ناظرین یہ تمام وہ باتیں ہیں جو آنے والے وقت میں ان کو ایک منہ پہ بہت بڑے چپیڑ لگنے ہونی۔ بچوں کی طرف سے بچے کبھی بھی نہیں رہیں گے، اب ان کو پتہ چل گیا ہے، مسلسل 10-11 ماہ سے وہ کسی غلط بندے کے ساتھ ہیں، غلط لوگوں کے پاس ہیں، اور صرف وہ اپنے باپ کو، ان کا باپ تو اصل میں پاکستان ہے اور جن کو بار بار جتایا جائے گا۔ ناظرین اگر آج یہ بات ہوئی ہے تو آنے والے فیوچر میں کیا یہ باتیں نہیں ہوں گی؟ وہ فرحان جو آج چھوٹا ہے، معصوم 10 سال کا 11 سال کا بچہ ہے، جب وہ بڑا ہوگا تو وہاں کے لیے مزید لڑائیاں بڑھے گی۔ اس سے پہلے ہم یہ گزارش کریں گے وہ دوست، وہ ادارے سوچیں کہ اس کو بچوں کو واپس پاکستان بھیجا جائے جلد سے جلد، تاکہ بچے اپنی زندگی میں جو ان کی زندگی رکی ہوئی ہے وہ آگے بڑھ سکے اور اپنی تعلیم کو جاری کر سکیں۔ ان کو مذہب اسلام کی تعلیمات کے مطابق زندگی گزارنے کے لیے ہم گزارش کریں گے ان اداروں سے، کم از کم ان کو واپس
اسلام مذہب کے اندر داخل کیا جائے، ان کو مدرسے میں تعلیم دی جائے۔ ناظرین میری ویڈیو کیسی لگی؟ پھر ملتے ہیں کسی نئی اپڈیٹ کے ساتھ، تب تک اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔